तेरी खाई हुई मेरे सर की झूठी कसमें, तेरी खाई हुई मेरे सर की झूठी कसमें मुर्शद मुझे अब अक्सर बीमार रखती हैं। कि मुर्शद रूठा है तुमसे तो मना क्यों नहीं लेते, दीवाना है तुम्हारा कोई गैर थोड़ी है। कि रोज जी भरकर आपको देखते होंगे मुर्शद, आपके घर वालों की क्या ही बात है। मुर्शद ताला लगा दिया है अपने दिल को, तेरे सिवा अब किसी का भी अरमान नहीं, और बंद होके फिर खुल जाए ये है मेरा कोई दुकान नहीं। एक बरस में हमने देखे हैं एक सदी के दुख, मुर्शद सीना हल्का हो लेने दो, हम भी ईद मना लेंगे। वो खुदा से मांगा हुआ एक शख्स, वो खुदा से मांगा हुआ एक शख्स मुर्शद खुदा के बंदों ने मुझसे छीन लिया। कितनी अजियत है इस एहसास में मुर्शद, मुझे तुझसे मिले बिना ही मर जाना है। कि मुर्शद बातें उनकी ऐसी कि वफा उन पे खत्म, और जब निभाने की बात आई मुर्शद वो मजबूर निकले। कि मुर्शद हालात ने मेरे चेहरे की चमक छीन ली मुर्शद, वरना यूं 2-4 बरस में बुढ़ापे तो नहीं आते। कि मुर्शद कैसे आएगा इकरार मुझे, मुर्शद कैसे आएगा इकरार मुझे, उसने देखा है बार बार मुझे। कि मुर्शद वो मुझे प्यार से जान कहता था, हाय मुर्शद जान ले गया वो जान कहते कहते। गए थे उनके पास मोहब्बत बचाने के लिए मुर्शद, फिर क्या हुआ इज्जत बचा के वहां से निकले। तेरी मोहब्बत की हिफाजत कुछ इस तरह से की मैंने मुर्शद, जब कभी किसी ने प्यार से देखा तो नजरें झुका ली मैंने। कौन करता है यहाँ प्यार निभाने के लिए, कौन करता है यहाँ प्यार निभाने के लिए मुर्शद, दिल तो एक खिलौना है जमाने के लिए। मुर्शद इश्क ईमान की तरह होता है, और ईमान हर किसी पे आया नहीं जाता। हमें समझने के लिए कोई और लहजा लाओ मुर्शद, कि ये तेरी वाह से आगे की बात है। मुर्शद ताला लगा दिया है अपने दिल को, तेरे सिवा अब किसी का भी अरमान नहीं, और बंद होके फिर खुल जाए ये है मेरा कोई दुकान नहीं। आपकी ख्वाहिश बजा है लेकिन इंसान खेलने की चीज नहीं होती मुर्शद, माफी गलतियों की होती है दिल दुखाने की नहीं। सैयद रूठा है तुमसे तो सीने से क्यों नहीं लगा लेते, दीवाना है तुम्हारा कोई गैर थोड़ी है। ना बात सुनते हो ना बात करते हो, ना बात सुनते हो ना बात करते हो मुर्शद, खैरियत तो है बड़ा एहतियात करते हो। मैं क्या लिखूं, लिखने को कुछ नहीं बचा मुर्शद, वो मुझे छोड़ गया मुर्शद, मैं अपाहज हो गया। कि कहाँ इतने मसरूफ हो गए हो मुर्शद, दिल दुखाने भी अब नहीं आते। कुछ पल मुझे अपनी बाहों में सुला लेना,
مرشد آنکھ کھلے تو اٹھا دینا، ناک کھلے تو دفنا دینا۔ قصید ہے کہ اب جذبات کو سمجھا جائے، مرشد یہ دل اب بہوا سے متاثر نہیں ہوتا۔ پھر یوں ہوا کہ کٹ گئی تیرے بغیر بھی، مرشد اجڑی ہوئی لٹی ہوئی ویران زندگی۔ دل اگر پتنگ ہوتا تو اڑاتا غم کی ڈور سے، مرشد لگاتا عشق کے پیچے اور کٹواتا حسن والوں سے۔ کل ہو تو آج جیسا، محل ہو تو تاج جیسا، پھول ہو تو گلاب جیسا، اور دوست ہو او ہیلو میرے جیسا، اور کچرا ہو تو تیرے جیسا۔ ہر سڑک پر لکھا ہے قانون توڑنا منع ہے، ہر سکول میں لکھا ہے رول توڑنا منع ہے، کاش خدا بھی لکھ دیتا دل توڑنا منع ہے۔ یہ سب تمہارا کرم۔ ہمدرد چاہتے ہو تو مر جاؤ، مرشد بہت ملیں گے کاندھوں پر اٹھانے والے۔ نظر آنے والے زخم تو سبھی دیکھ لیتے ہیں، مرشد کوئی ایسی آنکھیں لاؤ جو چھپے ہوئے زخم بھی دیکھے۔ کچھ اس طرح سے اس نے کہا خدا حافظ، مرشد جیسے خود خدا نے کہا ہو خدا حافظ۔ وہ اپنے گھر کا سب سے لاڈلا اور ضدی، مرشد کسی سے توجہ کی بھیک مانگتا ہے۔ لٹا کر پیار کی دولت خریدے ہیں خون کے آنسو، مرشد ملی ہے جو عشق میں ہم کو ذرا جاگیر تو دیکھو۔ نہ وہ خواب تھا نہ وہ خیال تھا، وہ شخص بس ایک سراب تھا، مرشد جسے چاہا میں نے عمر بھر، وہ میری چاہتوں کا عذاب تھا۔ کہ کہاں پوری ہوتی ہیں دل کی سبھی خواہشیں، مرشد بارش بھی ہو یار بھی ہو پھر پاس بھی ہو۔ عشق کا احترام کرو سائیں، عشق کا احترام کرو سائیں، یہ مرشد ہے سب سزاؤں کا۔ مدت ہوئی کہ آپ نے دیکھا نہیں مجھے، مدت ہوئی کہ آپ نے دیکھا نہیں مجھے، مرشد مدت کے بعد آپ سے دیکھا نہ جائے گا۔